खबरों की तफसीलात। सबसे पहले बात करें चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ फैसलाबाद डिवीजन भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सड़कों पर निकल आए। फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, झंग, समंदरी और तांतलिया वाला समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहिरे किए। नैब ने इस्लामाबाद से हिरासत में लिया। इमरान खान की गिरफ्तारी पर पीटीआई कारकुनान आपे से बाहर। फैसलाबाद, टोबा, झंग, समुंदरी और तांतलियावाला में खिलाड़ी सड़कों पर निकल आए। फैसलाबाद में घंटाघर, समुंदरी रोड, चिनाब चौक, जिला काउंसिल चौक और अलाइड मोड़ समेत दीगर मुकामात पर शदीद एहतजाज। फैजुल्ला कमोका, लतीफ नजर गुजर और सैयद जिया अलमदार समेत कारकुनान की कसीर तादाद शरीक। कारकुनान ने टायर जलाकर सड़क ब्लॉक कर दी। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। 8 बाजारों में बेशतर कारोबारी मराकज और मार्केटें बंद कर दी। उधर टोबा में भी इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज। शहबाज चौक में पीटीआई कारकुनान की नारेबाजी। जंग कचहरी चौक में भी कारकुनान सरापा एहतजाज। वकला ने भी मुजाहरे में शिरकत की। गोजरा में भी पीटीआई कारकुनान का मलकावाला चौक में एहतजाज। तहसील सदर खलीफा काशिफ समेत पार्टी अहदेदारान की शिरकत। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। तांदियावाला में भी कारकुनान ने पुल नहर, बंगला चौक पर उकाड़ा फैसलाबाद रोड को ब्लॉक कर दिया। पीटीआई टिकट होल्डर शहीद दाऊद खान और मलिक जुल्फिकार भुट्टो की भी एहतजाज में शिरकत। मुजाहिरीन ने इमरान खान की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। अमन अमान की सूरत हाल के पेश नजर महकमा दाखिला पंजाब ने सूबा भर में 2 दिन के लिए दफा 144 नाफिज कर दी। हर किस्म के जुलूस और रैलियों पर पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पंजाब भर में तमाम तालीमी इदारे आज बंद रहेंगे। तमाम स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में आज छुट्टी होगी। फैसलाबाद बोर्ड ने आज होने वाला 9वीं जमात का पर्चा भी मुलतवी कर दिया है। 11 और 12 मई को होने वाले पेपर मामूल के मुताबिक होंगे। आज मुलतवी पेपर की तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। रवां माली साल के दौरान सनती पैदावार में बड़े पैमाने पर कमी। मुल्क भर के कई शोबों में लाखों लोग मुलाजमतों से हाथ धो बैठे। रवां माली साल में जहां सनती पैदावार में बड़े पैमाने पर कमी आई है, वहीं लाखों अफराद को अपनी मुलाजमतों से भी हाथ धोना पड़ा है। इस हवाले से सनतकारों का कहना है कि 4 बड़े सनती शोबों समेत मुल्क भर के ऑटो वेंडिंग यूनिट्स ने 5 लाख से जायद लोगों को मुलाजमत से फारग किया है, जो कि हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया है। ऑटोमोबाइल वालों ने यहाँ पे अपने यूनिट जो है वो तकरीबन 50% बंद कर दिए हैं और ये कितना बड़ा जुल्म है कि हम बाहर से करोड़ों रुपए की गाड़ियां दरामद कर रहे हैं और यहाँ पे जो हमारे लोकल यूनिट हैं वो बंद हो गए हैं, ये बंद होने जा रहे हैं। ताजिर कहते हैं कि हुकूमती गैर संजीदगी के बाइस बेरोजगारी बढ़ रही है, बिजली की कीमतों में इजाफा और गैस महंगी होने के बाइस पैदावार कम हो रही है। टेक्सटाइल सेक्टर जो है वो जुबू हाली का शिकार है बहुत देर से। तो ये जब 5 लाख बंदा फारग होगा या हो गया है तो उससे क्या होगा, स्ट्रीट क्राइम में भी इजाफा होगा और जो बेरोजगारी की वजह से यहाँ पे जो हालात होंगे, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि ये हमारा फ्यूचर कहाँ है, हम कहाँ जा रहे हैं। गाड़ियों के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स बंद होने से लाखों लोग अपनी मुलाजमत से हाथ धो बैठे हैं। ताजिर कहते हैं साजगार माहौल फराहम किया जाएगा तो ही इंडस्ट्री मुस्तहकम होगी। कैमरा टीम के साथ शिराज बर्ड, सिटी 41, फैसलाबाद। दूसरी जानिब हुंडा, यामाहा के बाद सुजुकी भी शहरियों पर महंगाई का एक और बॉम्ब चलाने के लिए मैदान में आ गई है। होंडा, यामाहा और सुजुकी कंपनी में मोटरसाइकिल्स की कीमतें बढ़ाने की मैराथन रेस जारी है। 13,000 रुपए इजाफे से सुजुकी GD 110 3,35,000 रुपए की हो गई। GXS 125 सीसी 19,000 रुपए इजाफे से 4,88,000 रुपए, GS 150 सीसी 14,000 रुपए इजाफे से 3,64,000 रुपए में मिलेगी। GR 150 सीसी 20,000 रुपए इजाफे से 5,21,000 और सुजुकी 250 सीसी 10,40,000 रुपए की हो गई। यहाँ बात करें फैसलाबाद में सोलर पैनल्स के इस्तेमाल का रुझान कमर्शियल बुनियादों पर तेज। बिजली महंगी होने पर घरों के साथ इंडस्ट्री भी मुतबादिल पर शिफ्ट होने लगी है। फेस्को की रिपोर्ट के मुताबिक सोलर की 75 मेगावाट की दरखास्तें निपटाते हुए नेट मीटरिंग शुरू कर दी गई है। ज़ेरे इंतबाह दरखास्तों की मंजूरी के बाद सोलर प्रोडक्शन 100 मेगावाट हो जाएगी। फेस्को ने क्लीन एनर्जी के तहत नेट मीटरिंग के लिए अलहदा दफ्तर भी मुख्तस किया है। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीम्स और वाजिबात की अदम अदायगी के खिलाफ ऑपरेशन जारी। FDA की इन्फोर्समेंट ने मुख्तलिफ इलाकों में 3 गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीम्स के दफातर को सरबा मोहर करार दे दिया। गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों और वाजबात की अदम अदायगी के खिलाफ ऑपरेशन जारी। FDA की एनफोर्समेंट ने मुख्तलिफ इलाकों में 3 गैर मंजूर शुदा हाउसिंग स्कीमों के दफातर को सरब महर और गैर कानूनी तामीरात को मस्मार कर दिया। वाजिबात की अदम अदायगी पर भी 2 हाउसिंग स्कीमों के दफातर को सील किया गया। डायरेक्टर टाउन प्लानिंग जुनैद हसन मंच की जेरे निगरानी FDA की एनफोर्समेंट टीम ने हाउसिंग स्कीमों की इंस्पेक्शन की और कनाल, ब्रीज होम, विक्ट्री हाउसिंग और दीन गार्डन के नाम से गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के आर्जी दफातर सील कर दिए। इस हवाले से डायरेक्टर टाउन प्लानिंग जुनैद हसन मंच का कहना था कि मौके पर मौजूद गैर कानूनी तामीरात को भी मस्मार कर दिया गया है। उनका कहना
कहना था कि डेवलपर्स की हिदायत की गई है कि तमाम तर कानूनी और महकमाना तकाजे पूरे करके हाउसिंग स्कीमों के कयाम के लिए बाकायदा मंजूरी हासिल करें। मंजूरी के बगैर किसी को तरक्याती काम या हाउसिंग स्कीम की तशहीर की इजाजत नहीं दी जाएगी। उनका मजीद कहना था कि मजीद खिलाफ वर्जियों पर कसूरवारों के खिलाफ फौजदारी मुकदमात कराए जाएं। दूसरी जानिब वाजिबात की अदम अदायगी पर TNT कॉलोनी और टेक टाउन फेज के दफातर को भी सील किया गया। दौरे जदीद में भी चिन्यूट में आवाम की बड़ी तादाद साफ पानी से महरूम, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का मंसूबा लटक गया। चिन्यूट में 2019 में हजारों रिहायशियों को पीने के साफ पानी की फराहमी का शुरू होने वाला वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का मंसूबा लटक गया। अंदरून शहर 5 में से 3 प्लांट न लगाए जा सके। महल्ला गफूराबाद, लाहौरी गेट, महल्ला उस्मानाबाद, खैराबाद, मिस्कीनपुरा, मुअज्जम शाह समेत दीगर कई आबादियों के हजारों मकीन पीने के साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। शहरियों का कहना है कि 2 रोज से पीने के लिए साफ पानी भरकर लाते हैं। बल्दिया साफ पानी के मंसूबे मुकम्मल कराए। आगे आने वाले जदीद दौर के मुताबिक भी हमें ज़रूरत है साफ पानी की। जैसे जैसे सीवरेज लाइन की वो ऊपर आती जा रही है और पानी साफ पीने का जो वो नहीं मुहैया होता, तो हमारी दरख्वास्त है गवर्नमेंट से कि चेयरमैन बल्दिया साहब तो अब नहीं है, तो गवर्नमेंट ये प्रोजेक्ट अपने अंडर लेके पंजाब गवर्नमेंट पानी का जो हमारा इंतज़ाम है साफ पीने के पानी का वो हमारा हल करे। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। गर्मी शुरू होते ही चिन्यूट में डेंगू मच्छर मुतहरिक, शहरियों पर डेंगू वार के खतरात मंडलाने लगे। मौसम गर्मा के आगाज के साथ ही डेंगू मच्छर की फ्लाइटें उड़ान भरने के लिए तैयार। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शहजाद खलील ने कहा 78 मुकामात से डेंगू लावा बरामद किया गया है। डॉक्टर शहजाद खलील ने फील्ड में विजिट किया और डेंगू सर्वेलेंस का जायजा लेते हुए कहा 1300 रजिस्टर्ड मुकामात को सर्वेलेंस टीमें विजिट करती हैं। दर्जनों टीमें घर घर जाकर भी सर्वेलेंस कर रही हैं। इसके अलावा हमारी इंडोर टीम्स है जो घर घर जाके अपने माइक्रो प्लान्स के मुताबिक उधर भी घरों को चेक करती हैं। उनमें फ्रिज में के पीछे पानी तो नहीं है, वाटर कूलर में पानी तो नहीं है, रूम कूलर्स में पानी तो नहीं है, ये इस तरह की चीज़ें चेक करती, गमले और बाकी जो सामान उसको है। सर्वेलेंस टीमों ने 175 जगहों पर खिलाफ वर्जी पर नोटिस भी जारी किए। अभी तक जो है हमारे 78 जगहों पे लार्वा मिल चुका है, जिसमें से हमने 13 ऐसी जगह थी जहाँ पे गोदाम और टायर शॉप थी, उनको हमने नोटिस वगैरह दिया था। डॉक्टर शहजाद खलील ने मजीद कहा महकमा सेहत डेंगू की रोकथाम के लिए मुमकिन इकदाम को यकीनी बना रही है। JC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद 2 माह से वाइस चांसलर से महरूम, PhD स्कॉलर्स ने के थीसिस लटक गए। वाइस चांसलर की मंजूरी के बगैर थीसिस प्रोसेस नहीं हो सकता। GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद 2 माह से वाइस चांसलर से महरूम। वाइस चांसलर न होने से PhD स्कॉलर्स के थीसिस लटक गए। वाइस चांसलर डॉक्टर शाहिद कमाल की वफात के बाद ताहाल चार्ज किसी को न दिया गया। वाइस चांसलर की मंजूरी के बगैर किसी PhD तालिब इल्म का थीसिस प्रोसेस नहीं हो सकता। वाइस चांसलर डॉक्टर शाहिद कमाल 13 मार्च को हादसे में जाँ बहक हो गए थे। यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर न होने से तालीमी उमूर की अंजामदही में मुश्किलात दरपेश हैं। फैकल्टी और तलबा ने हुकूमत से वाइस चांसलर की सीट पर तैनाती या किसी सीनियर प्रोफेसर को चार्ज देने का मुतालबा किया ताकि डिग्रियां मुकम्मल करने के लिए मामलात को निपटाया जा सके। दूसरी जानिब यूनिवर्सिटी ऑफ झंग एक बार फिर सरबराह से महरूम हो गई। वाइस चांसलर डॉक्टर नबीला रहमान 3 माह की मुद्दत मुकम्मल होने के बाद वापस रवाना हो गई। यूनिवर्सिटी ऑफ झंग में 1 साल से ज्यादा अरसा गुजर गया मगर मुस्तकिल वाइस चांसलर की तैनाती न हो सकी। प्रोफेसर डॉक्टर नबीला रहमान को भी 3 माह का आर्जी चार्ज सौंप दिया गया था। वाइस चांसलर न होने से यूनिवर्सिटी के इंतजामी उमूर मुतासिर होने लगे। दूसरी जानिब कमालियों में पीर सैयद गुलाम हसामुद्दीन जिलानी गोलड़ा शरीफ की आमद। उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली चौधरी शाहिद इकबाल गुजर की खसूसी दावत पर कमालिया पहुंचे। कमालिया में उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली चौधरी शाहिद इकबाल गुजर ने तकरीब का इनेकाद किया। पीर सैयद गुलाम हसामुद्दीन जिलानी गोलड़ा शरीफ ने उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली शाहिद इकबाल गुजर की हमायत का ऐलान किया। हाय रे महंगाई, शहरियों की दुहाई। फैसलाबाद में महंगाई के तूफान में तेजी, मौसम गर्मा के कपड़ों की कीमतें आसमान को छूने लगी। महंगाई के असरात सस्ते बाजारों में नजर आने लगे। फैसलाबाद में राजबा रोड से मुलेक्का सस्ते बाजार में वीरानियों ने डेरे डाल लिए। दुकानदार ग्राहकों की राह तकने लगे। इक्का दुक्का आने वाले ग्राहक भी खाली हाथ लौटने लगे। कहते हैं सस्ते बाजारों में भी आने का फायदा नहीं रहा। कपड़ों की कीमतें रोजाना की बुनियाद पर बढ़ रही हैं। 2 घंटे हो गए हैं को तो कुछ भी नहीं खरीदा मैंने, किसी चीज को हाथ नहीं लग रहा। इतनी महंगाई हो चुकी है, गरीब बंदा महंगे बाजारों में जाए यहाँ आए, हम महंगे बाजार का रुख कैसे करें? सेम कीमतें हैं इधर उधर, तो किधर जाए गरीब बंदा। दूसरी तरफ दुकानदार कहते हैं डॉलर महंगा होने की वजह से माल महंगा है। हुकूमत डॉलर कंट्रोल करे तो माल सस्ता हो जाएगा। डॉलर की कीमतें ऊपर जाने की वजह से ना पीछे से माल नहीं आ रहा। सही है, जिनके पास पड़ा है वो अपनी कीमतों में दे रहे हैं, इस वजह से महंगाई जो है ना ऊपर चले गई है। सस्ते बाजारों में महंगे कपड़े मिलने पर शहरी मायूसी का शिकार हैं। कैमरामैन शाहजेब अली के साथ मोहम्मद अली, नारू, सिटी 41 फैसलाबाद।
GC ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں لوالپور وارریئرز کی طرف سے خصوصی سیشن۔ چیئرمین لوالپور وارریئرز میجر ریٹائرڈ طاہر اکرام نے یونیورسٹی کو گرین کیمپس بنانے کی ہدایت کی۔ سیشن منعقد کیا جس کا مقصد بزنس آئیڈیاز کی مدد سے شجرکاری کو فروغ دینا تھا۔ چیئرمین لوالپور وارریئرز میجر ریٹائرڈ طاہر اکرام نے خصوصی شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ فیکلٹی اور طالبات کی مدد سے یونیورسٹی میں زیادہ سے زیادہ پھلدار درخت لگائیں گے۔ ڈیٹس لگائی جائیں گی، وہ ڈیٹس بھی ایسی کوالٹی کی ڈیٹس لگا رہے ہیں جو اچھی پروڈیوس دیں گی، اچھا فروٹ دے گی، جس کے فروٹ کے پیسوں سے اس یونیورسٹی کی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، اسٹوڈنٹس کی ویلفیئر ہو سکتی ہے۔ انڈیویجول اسٹوڈنٹس کو ہم یہ ریکمینڈ کریں گے کہ پودے یہ ڈونیٹ کریں بلکہ اڈاپٹ کر کے لگوائیں اور اس میں سے ان کا شیئر آئے، جب بھی وہ سیل ہو تو ان کو اس میں سے پیسے، ان کو پتہ چلے کہ میں کچھ بھی کروں اس سے مجھے پیسے آ سکتے۔ طالبات نے بھی شجرکاری بزنس آئیڈیاز کو خوشائند قرار دیا اور ان پر عمل درآمد کرتے ہوئے اپنی یونیورسٹی کو سرسبز و شاداب بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ قرآن پروجیکٹ جو یہاں پہ قرآن پاک کے نام سے لانچ کر رہے ہیں ایک پروجیکٹ، مجھے بہت انٹرسٹنگ لگا ہے، کیونکہ اس سے آف کورس وہ کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ وائڈ اس پاک کو وہ ریپرزینٹ کریں گے اور ہماری یونیورسٹی اس سے اپلفٹ ہوگی۔ بہت ہی اچھا پلان لگا ہے، کیونکہ اگر جتنے زیادہ گرینری ہوگی اتنا ہی یہ ریسپائریشن کے پروسیس میں سارے پروسیس اگر ہوگا، یہ ٹریز وغیرہ ہوں گے تو فلڈز اینڈ سارے پروسیس یہی کنٹرول کرتے ہیں۔ میرے خیال سے ایسے جو پروگرامز ہیں وہ یونی میں ہونے چاہیے۔ لوالپور وارریئرز کی طرف سے یونیورسٹی کو گرین کیمپس بنانے کا آئیڈیا بھی پیش کیا گیا۔ یونیورسٹی میں منافع بخش فروٹ گارڈن بنانے کی تجویز بھی دی گئی۔ اس موقع پر وائس چانسلر ڈاکٹر روبینہ فاروق، پرو وائس چانسلر ڈاکٹر ذل ہما نازلی، فیکلٹی ممبران اور طالبات کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرہ مین محمد عثمان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ یہاں بات کریں ایگزیکٹو ممبر ارائی ویلفیئر ایسوسی ایشن میاں عتیق کی رہائش گاہ پر عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ ارائی برادری کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور مہنگائی کے دور میں متوسط طبقے کو درپیش مسائل کے حل کے بارے میں تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ عثمان حیدر سے بات کرتے ہیں۔ جی عثمان۔ جی بالکل، ارائی ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر میاں عتیق کی رہائش گاہ پر اس وقت عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں ویلفیئر کے ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی ہے۔ اس حوالے سے میرے ساتھ یہاں پہ میاں عتیق صاحب کے صاحبزادے میاں شہروز موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ شہروز بھائی، یہ بتائیے گا کہ آج عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا، تمام ارائی برادری جو ہے یہاں پہ اکٹھا ہیں، کیا آئندہ کا لاحمل کیا ہے اور کس طرح سے جو ہے وہ اس میٹنگ کو آپ دیکھتی ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ میٹنگ کٹی ہوئی ہے ارائی ایسوسی ایشن کی ایگزیکٹو باڈی کی۔ بیسیکلی یہ ہوئی ہے اس وقت عید ملن پارٹی کٹی ہوئی ہے یہاں پہ۔ بیسیکلی اس میٹنگ کا مقصد یہ ہے کہ سارے ارائی جو اس شہر میں فیصل آباد میں بڑے پوزیشن پہ ہیں، جو بڑے بزنس مین ہیں، سب اکٹھے ہوتے ہیں یہاں پہ۔ آبویسلی آپس میں سب کا تعلق بڑھتا ہے، سب ایک دوسرے کے کام آتے ہیں جب ضرورت ہوتی ہے، تو اس لیے اس کا نام ہے ویلفیئر سوسائٹی۔ تو انشاءاللہ ہمارے بس مقصد یہ ہے کہ سب لوگ اکٹھے ہوں، متحد رہیں آپس میں، تو کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو سارے پیچھے اس کے کھڑے ہوں، کسی کو کوئی کبھی اکیلا نہ فیل ہو وہ۔ تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ آگے اسی طرح میٹنگ ہوتی رہے گی اور سب انشاءاللہ اکٹھے رہیں گے ہمیشہ۔ تھینک یو۔ اس حوالے سے جو ہے وہ اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ کسی بھی مشکل گھڑی میں جو ہے وہ ایک دوسرے کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، اور آج کی میٹنگ میں جو ہے وہ نہ صرف آنے والے بہت شکریہ آپ کا۔ نوجوان لڑکے لڑکیوں کو بلوغت میں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہ جانیے اس رپورٹ۔ بلوغت کی عمر میں پہنچ جانے پر ہر انسان کو تولیدی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان مسائل کے حل کے لیے پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے فیملی ہیلتھ کلینک ایڈولسنٹ سینٹر موجود ہے، جہاں نوجوان لڑکے لڑکیاں مفت اپنا چیک اپ کروا سکتے ہیں۔ اسی حوالے سے ڈاکٹر اقرا اکرم کا کہنا ہے کہ ہمارا اولین مقصد نوجوانوں کو درپیش جنسی، جسمانی اور نفسیاتی بیماریوں کا سدباب کرنا ہے۔ خاص طور پہ ان کی تولیدی صحت کو پروموٹ کرنا ہماری سوسائٹی کا، ان کو ایک اچھا ممبر بنانے میں اس میں ہم خاص طور پہ کام کر رہے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہماری آبادی کا ایک بہت بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے، اور اس آبادی کو جو ہے وہ ہم اپنی زیادہ اچھی گروتھ کی طرف لے کر آنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم اپنے معاشرے کو ایک اچھا شہری فراہم کر سکیں۔ ڈاکٹر اقرا اکرم کا مزید کہنا تھا کہ آج کل نوجوانوں میں نفسیاتی بیماریاں پائی جاتی ہیں۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ نفسیاتی معاملات بگڑیں اس سے پہلے وہ ایڈولسنٹ سینٹر میں اپنا چیک اپ ضرور کروائیں۔ انہوں نے کہا کہ مختلف کالجز اور یونیورسٹیز میں ہمارے آگاہی سیمینار ہوتے ہیں، جس میں ہم بڑھتے ہوئے جنسی رجحان کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جسمانی، جذباتی، نفسیاتی کسی بھی آسپیکٹ میں ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، ایون تولیدی صحت سے متعلقہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم نفسیاتی امراض کی بات کریں تو اس میں خاص طور پہ بچوں کے اندر جو ہے وہ تعلیم کا خوف بہت زیادہ
ہے. اس کے علاوہ اپنے کریئر کو سیٹ کرنے کا خوف بہت زیادہ ہے. بعض اوقات جو ہے وہ بچے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں ماں باپ کے اچھے تعلقات کی نہ وجہ سے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ایسے مسائل ہیں جن کو جو ہے وہ ہم ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر اقرا اکرم نے تجویز دیتے ہوئے کہا کہ والدین اور اولاد میں جنریشن گیپ بڑھ گیا ہے. والدین کو چاہیے وہ اپنی اولاد کے لیے بہتر فیصلے کریں. کیمرامین حسن چوہان کے ساتھ حسین نقوی، سٹی 41. پنجاب انٹر ڈویژنل آرچری چیمپئن شپ میں جنگ کے کھلاڑیوں نے میدان مار لیا. کھلاڑی 5 پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے. پنجاب انٹر ڈویژنل آرچری چیمپئن شپ کے مقابلے گجرانوالہ میں منعقد ہوئے، جس میں جنگ کے کھلاڑیوں نے نمایاں پوزیشنز حاصل کی اور انعامات جیتے. اسی خوشی میں سپورٹ ڈپارٹمنٹ جنگ نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تقریب کا اہتمام کیا. تقریب میں کھلاڑیوں کو ہار پہنائے گئے اور مٹھائی تقسیم کی گئی. اس موقع پر سیکرٹری پنجاب آرچری ایسوسی ایشن امان اللہ شان کا کہنا تھا کہ جنگ میں کھلاڑیوں کو بہترین کوچنگ فراہم کی جاتی ہے، جس کے باعث کھلاڑی پنجاب ملکی اور غیر ملکی مقابلوں میں پوزیشنز حاصل کرتے ہیں. 9th انٹر ڈویژن پنجاب آرچری چیمپئن شپ میں شرکت کی اور اس میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کھلاڑیوں نے بڑی بھرپور طریقے سے سیمٹ کی تیاری کی تھی اور الحمدللہ ہماری اس اکیڈمی کے عبدالرحمان عارف نے 70 میٹر کے مقابلوں میں پہلی پوزیشن، قاسم طاہر نے 70 میٹر کے مقابلوں میں دوسری پوزیشن اور گرلز کے 70 میٹر کے مقابلوں میں سعدیہ عابد نے تیسری پوزیشن حاصل کی. کھلاڑیوں نے پوزیشنز برقرار رکھنے کے لیے مزید محنت کرنے کے عزم کا اظہار کیا اور اپنے کوچ کا شکریہ ادا کیا. کیمرامین محمد ارباب کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ. گرمیوں میں گھروں کے باغیچوں کی رونقیں کیسے بحال رکھی جائیں، یہ جانیے اس رپورٹ میں. موسم گرما میں پودوں کی نشو و نما کے لیے خاص احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. درجہ حرارت بڑھنے سے پودوں کے مرجھا جانے کا عمل تیز ہو جاتا ہے، اس لیے گھروں کے باغیچوں میں پودوں کا خاص خیال رکھنا بہت ضروری ہے. آل پاکستان نرسری ایسوسی ایشن کے صدر یوسف شاہ کا کہنا ہے کہ دھوپ کی شدت سے چھوٹے پودوں کو محفوظ رکھنے کے لیے گرین نیٹ کا استعمال مؤثر ثابت ہو سکتا ہے. موسم گرما میں گلاب، موتیا اور رات کی رانی کو زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے. آؤٹ ڈور پودوں کو دن میں 2 مرتبہ پانی لگانا چاہیے، تاہم پودوں کو صبح اور شام کے وقت پانی لگانا بہت ضروری ہے، جبکہ دوپہر کے وقت پانی لگانے سے گریز کرنا چاہیے. پانی کی مقدار بڑھ جاتی ہے کیونکہ دھوپ ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، پودے دھوپ اتنی برداشت نہیں کرتے. ان کا جو پانی ہے 2 ٹائم کر دینا چاہیے. کچھ پودے پلانٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو نیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، وہ نیٹ کے نیچے رکھے جائیں. زیادہ گرمی وہ برداشت نہیں کرتے. جب گھر میں آپ پودا کو نیا لے کے جاتے ہیں، اس کو بھی سورج کی ایڈجسٹمنٹ کے لیے تقریباً 1 ہفتے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو بھی 2 وقت کا ہی پانی دینا چاہیے. ان کا مزید کہنا تھا کہ انڈور پودوں کین پام، گولڈن پام، سانگ آف انڈیا کو ہفتے میں 2 سے 3 مرتبہ ہی پانی لگایا جائے. نرسری سے لے کر جانے کے بعد 2 ہفتے تک پودوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ پودوں کی نشو و نما بہتر انداز میں ہو سکے. پودے زندگی کی علامت ہیں. زمین کے ماحول کو سازگار اور متوازن رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر موسم میں پودوں کی نشو و نما کے لیے ان کا خاص خیال رکھا جائے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ ارسلان دورانی، سٹی 41 فیصل آباد. خوش رنگ خوش ذائقہ صحت کے لیے نہایت مفید منرل سے بھرپور کھٹا میٹھا ذائقہ دار آڑو پک کر تیار ہو گیا ہے. آڑو کا پھل کبھی سوات اور شمالی علاقہ جات کی سوغات سمجھا جاتا تھا، لیکن اب یہ پھل پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی کاشت کیا جاتا ہے. موسم گرما شروع ہوتے ہی سمندری کے باغ میں آڑو کی فصل پک کر تیار ہو چکی ہے. شہری تازہ آڑو خریدنے باغ کا رخ کر رہے ہیں. میں جہاں آڑو خریدنے کے لیے آیا ہوں، یہ سمندری کا مشہور باغ ہے. یہاں سے ہم آڑو لینے آتے ہیں. ہمارے بچے یہ بہت پسند کرتے ہیں. یہ آڑو بہت میٹھے ہوتے ہیں. باغ مالک کا کہنا تھا کہ آڑو لذت، ذائقے اور مٹھاس میں اپنا ثانی نہیں رکھتا. جتنی خوشبو زیادہ ہوگی آڑو اتنا ہی پکا ہوا ہوگا. شہری باغ سے پھل توڑ کر کھانا پسند کرتے ہیں. بہت اچھا پیداوار کے لحاظ سے بھی ورائٹی بہت اچھی ہے اور لوگوں کے مٹھاس سے ذائقے لحاظ سے بہت پسند کرتے ہیں. شہری روز آتے ہیں اور شوہر روز کے روز لے جاتے ہیں. فریش ملتا ہے جس سے وہ مطمئن ہے اور ہم بھی اس کے پیداوار سے اور منافع سے بہت مطمئن ہیں. منافع بخش کاروبار ہے اور اللہ کا شکر ہے بہت اچھی پیداوار دے رہا ہے. کیلوریز میں نہایت کم اور فائبر سے بھرپور آڑو میں وٹامن اے، کے، ای، آئرن، میگنیشیم، پوٹاشیم، کاپر، زنک بھرپور مقدار میں پایا جاتا ہے. غذائی ماہرین کا کہنا تھا کہ دن بھر میں 1 آڑو کھانے سے انسانی صحت پر مفید اثرات مرتب ہوتے ہیں. 1 آڑو میں 68 کیلوریز، 2 گرام فائبر، 1.3 گرام پروٹین ہوتی ہے. آڑو آنکھوں، آنتوں، خون کی شریانوں کے لیے نہایت مفید ہے. اس کی ٹھنڈی تاثیر جسم میں گرمی کی شدت کم کرتی ہے. ہر موسم کا جو پھل ہے نا اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک خاصیت رکھی ہوئی ہے. اسی طرح آڑو میں بھی یہ خاصیت رکھی ہے
کہ یہ میدے کے امراض کے لیے بڑا مفید ہوتا ہے. میدے میں اگر گیس، تذابیط اور قبض رہتی ہے تو آپ آڑو کا استعمال کریں تو آپ کو یہ اچھا فیل ہوگا. لذت، ذائقے اور کھٹے میٹھے ذائقہ سے بھرپور پھل آڑو قدرت کا خاص تحفہ ہے. آڑو انسانی صحت کے ساتھ ساتھ کاروبار کے لیے بھی موزوں پھل ہے. کیمرامین شاہد نعیم کے ساتھ وقاص جمیل، سٹی 41 سمندری. اس رپورٹ کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے